अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल और मैं हूं ज़ुल्फ़िकार राहत। नाज़रीन, एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान के अंदर तमाम अपोजिशन पार्टीज़ यकजा हो चुकी हैं और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के नाम से एक नया प्लेटफॉर्म तश्कील दिया जा चुका है। फजलुर रहमान साहब उसके सरबराह हैं और जरदारी साहब उसमें धुआंधार तकरीर उसके फोरम के ऊपर कर चुके हैं। नवाज शरीफ साहब तवातर के साथ पाक फ़ौज के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ धुआंधार किस्म की तकरीरें कर चुके हैं, बल्कि ये तसलसल अभी जारी है और वो ये इस बात का इंदिया दे चुके हैं कि वो आने वाले वक्त में साबित करेंगे कि वो एक बहुत बड़े मुज़ाहमती और बहुत बड़े नज़रियाती और बहुत बड़े इनकलाबी लीडर हैं, क्योंकि उन्होंने ये कहा है कि वो अब बताएंगे कि पाकिस्तान के अंदर क्या होता रहा, जो आज तक वो नहीं बता सके वो अब बताएंगे। खैर, ये हकीकत अपनी जगह मौजूद है कि कल जो उन्होंने तकरीर फरमाई जिसमें उन्होंने कहा कि मैं इज़्ज़त की ज़िंदगी जीऊँगा और मैं ग़ुलामी की ज़िंदगी नहीं जी सकता, और इस पे मैं हैरान इसलिए हुआ कि 35-40 साल की आपकी सियासत वो ग़ुलामी की और बेइज़्ज़ती की सियासत थी। 3 बार आप प्राइम मिनिस्टर रहे, 2 दफ़ा चीफ मिनिस्टर रहे, कई पोजीशनों के ऊपर आपने सर्व किया, फाइनेंस मिनिस्टर भी आप रहे। 35-40 साल जो सियासत थी, क्या वो ग़ुलामी की और बेइज़्ज़ती की सियासत थी? और अब इज़्ज़त के साथ जीने का आपको ख्याल भी उस वक्त आया जब आप मफरूरी काट रहे हैं और कोर्ट आपको ये कह रही है कि आपका रवैया इंतहाई शर्मनाक है। ऐसे वक्त में आपने ये फ़ैसला किया कि आप ग़ुलामी की ज़िंदगी नहीं जी सकते। चलो, देर आए दुरुस्त आए, ये आपका अपना फ़ैसला है। तारीख़ अलबत्ता किसी को माफ़ नहीं करती। जिस तरह हम कहते हैं कि सियासत के सीने में दिल नहीं होता, तारीख़ के सीने में भी दिल नहीं होता। तारीख़ अपने फ़ैसले ख़ुद किया करती है और तारीख़ दान जब बैठेगा, शर्त सिर्फ ये है कि गैर जानबदार तारीख़ दान हो। गन पॉइंट के ऊपर कुछ सिफारशी किताब या सिफारशी तारीख़ ना लिखवाई जाए, तो अगर कोई गैर जानबदार तारीख़ दान तारीख़ लिखेगा तो उसमें जो मैं आज अर्ज़ कर रहा हूँ वो उसका ज़िक्र ज़रूर करेगा कि आपने 35-40 साल ज़िंदगी ग़ुलामी में क्यों गुजारी। और जिनकी ग़ुलामी की आप बात कर रहे हैं वहाँ से आपने आगाज़ किया। ज़िया-उल हक़ साहब की उम्र आपको लगी, जो उन्होंने आपको कहा था कि मेरी उम्र भी आपको लग जाए, वो तो दुनिया से चले गए और लोग कहते हैं कि आप उन्हीं की ज़िंदगी जी रहे हैं। खैर, ये तो मामला नवाज शरीफ साहब की हद तक है, लेकिन मैं आपको इनसाइड ये शेयर करना चाह रहा हूँ कि एक ऐसे वक्त में जब अपोजिशन मुतहद है, शहबाज शरीफ साहब चुप करके जेल में जाके बैठ गए। शहबाज शरीफ साहब डिस्कस ही नहीं हो रहे, उनका कोई टिकर ही नहीं चल रहा, नैब में केस डिस्कस नहीं हो रहा, वो सुकून के साथ अंदर जाके बैठ गए। हमज़ा साहब पहले ही अंदर हैं। ये माजरा क्या है, ये बात क्या है? इस पे जो मोतबर ज़राए हैं और जो ज़िम्मेदार ज़राए हैं वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब ने जिस तरह केस परसू किया कोर्ट के अंदर, और वो उसको डिले भी कर सकते थे, लंबा खींच सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं खींचा और वो अंदर जाने को तरजीह दे रहे थे। और वजह क्या है? साफ वजह नज़र आ रही है कि शहबाज शरीफ साहब ने इस तरह से 2 गोल अचीव किए। एक तो वो अपनी फैमिली को ये बताने में कामयाब रहे और ये रियलाइज़ करवाने में कामयाब रहे। 3-4 दिन उन्होंने पूरा एक माहौल बनाया अपने घर के अंदर। भाई से फ़ोन पे बात की और उनको कहा कि मैं हर तरह की कुर्बानी देने को तैयार हूँ, लेकिन मैं आपकी ज़ात के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा और आपको मैं डिच नहीं कर सकता, और मैं खड़ा हो गया हूँ और अब मैं कोई मफाहमत की सियासत नहीं करने वाला, और मैं जान दे दूँगा और मैं ख़ानदान के लिए सब कुछ कर गुजरूँगा वगैरह वगैरह, जिस पे लाजमी बात है ज़राए इस बात की तस्दीक करते हैं कि नवाज शरीफ साहब भी बड़े खुश हुए। उसके बाद वो मरीम साहबा के पास पहुँचे और मरीम साहबा को उन्होंने कहा कि मैं हर तरह की कुर्बानी दे दूँगा, लेकिन मैं कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। मैं कॉम्प्रोमाइज़ सियासत ने मुझे कुछ नहीं दिया और मैं अब नहीं करूँगा। मैं खड़ा हूँ इस मज़ामती फार्मूले और मज़ामती सियासत के साथ। एक तो पूरा ख़ानदान खुश हो गया। दूसरा, मज़ामती सियासत का चूँकि आगाज़ जिस तरह की भी ये होगी, कितनी आगे बढ़ती है ये अलग बात है, लेकिन मज़ामती सियासत का आगाज़ हो रहा है, तो उसमें शहबाज शरीफ साहब अगर बाहर होते तो वो लीड करते। वो सदर थे नून लीग के, डंडे भी खाते, गर्मी भी कोई अभी तक बाकी है, कुछ सर्दी नहीं आई, मौसम भी इतना अच्छा नहीं है, तो
اس پہ ڈنڈے بھی پڑ سکتے ہیں، بہت سارے پرابلمس بھی ہو سکتے ہیں اور بہت سارے لوگ ناراض بھی ہو سکتے تھے. تو لہٰذا ایک تو فیملی پوری طرح سے ون ہو گئی اور فیملی خوش ہے، اور نواز شریف صاحب بڑا کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے اور ان کی ایک لیڈرشپ بن رہی ہے. دوسرا یہ ہے کہ اندر جانے سے ان کو فیس سیونگ مل گئی، وہ سکون کے ساتھ اندر جا کے بیٹھ گئے ہیں اور اب ان کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ باہر کیا ہو رہا ہے. یہ تحریک کامیاب ہوتی ہے، ناکام ہوتی ہے، ڈنڈے کس کو لگتے ہیں کس کو نہیں لگتے. وہ تو ایک ایسے شہید ہیں کہ جو مرے بغیر ہی شہید ہو گئے، یعنی شہادت کا درجہ پا چکے ہیں. یعنی تحریک ابھی چلی نہیں اور وہ تحریک کے سب سے پہلے ایسے جانسار لیڈر اور سپاہی بن کے جیل کے اندر پہنچ گئے. اب وہ سکون کریں گے، جیل کے اندر مزے کریں گے، اور اس کے بعد باہر اس تحریک کا جو بھی نتیجہ نکلے گا، کون کون لوگ اندر جاتے ہیں، پارٹی ٹوٹتی ہے نہیں ٹوٹتی، کتنے لوگ نیب کی زد میں آتے ہیں، کتنے لوگوں کو ڈنڈے پڑتے ہیں، کتنے لوگوں کے تقریریں بند ہوتی ہیں، کتنے لوگوں کے خلاف مقدمات اور کیسز بنتے ہیں، وہ سکون سے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. اور وہ سیانے آدمی ہیں، ان کو سمجھا دیا گیا ہے اور وہ سمجھ چکے ہیں، وہ گھاٹے کا سودا نہیں کرتے، وہ سکون سے اندر جا کے بیٹھ گئے ہیں. اور ابھی آج تو خیر وہ جیل میں ہیں، جیل میں جاتے ہی دوسرے دن سے کوئی ٹکر اب شہباز شریف صاحب کے خلاف نہیں چلے گا. یہ میں آن ریکارڈ کہہ رہا ہوں کہ ان کے کیسز بھی تقریباً بند ہو جائیں گے. بند سے مراد یہ ہے کہ ان کی پروسیڈنگ جو چل رہی ہے، حالانکہ ان کے اتنے کیسز ہیں کہ روز بھی تاریخ ان کی پڑھے اور جیل سے پیشیوں کے اوپر ہی ان کو ڈال دیا جائے، تو جو ان کی عمر ہے، جو ان کی صحت ہے، وہی ان کے لیے کافی ہے. لیکن ایسا نہیں ہوگا. وہ اب جیل کے اندر کسی مزیدار اے سی والے کمرے کے اندر سکون کر رہے ہوں گے، اور اس کے بعد وہ اسپتال جائیں گے چونکہ بیمار وہ پہلے سے موجود ہیں، بیماری کے ٹکر چلیں گے کہ ان کو اچانک طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اور وہ سکون سے کسی اسپتال میں جا کے مزے کریں گے. جبکہ فضل الرحمان صاحب باہر گرمی کے اندر تقریریں کریں گے اور پیپلز پارٹی کے لوگ بھی ڈنڈے کھائیں گے. لیکن آج کل ورکر بھی اتنے سیانے ہو گئے ہیں، وہ بھی لیڈروں کی طرح موسمی سے ہو گئے ہیں، وہ بھی اللہ کے فضل سے نہیں نکلتے. اور لیڈرشپ بھی آپ کو پتہ، ساری تحریک جو ہے وہ سوشل میڈیا کے اوپر اور ٹی وی کے اوپر چلانا پسند کرتی ہے. ورکرز نام کی کوئی چیز پولیٹیکل پارٹیز میں رہی نہیں. اور موجودہ پولیٹیکل جو موو چلانا چاہ رہی ہے اپوزیشن، اس میں اگر مذہبی تڑکا فضل الرحمان صاحب نہیں لگاتے یا ان کے ورکرز نہیں آتے تو یہ تحریک ٹھس ہو جائے گی. اور ٹھس ہونے کی ایک اور وجہ بھی ہے کہ اس تحریک کے پیچھے کوئی اس طرح کا موٹو نہیں ہے کہ جس کی بنیاد کے اوپر یہ تحریک کامیاب ہو. دو وجوہات ہیں اس کی. ایک تو یہ ہے کہ تحریک کے آبجیکٹیوز کیا ہیں، تحریک کیوں چلائی جا رہی ہے، اور اس کا ٹارگٹ کیا ہے. وہ بڑی سمپل بات ہے، سوائے مہنگائی کے حکومت کا کوئی میگا کرپشن سکینڈل، کوئی ایسی بات، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی بنیاد کے اوپر یہ تحریک کامیاب ہو سکے. اور سب سے بڑی بات ملین ڈالر کویسچن کہ جو قوتیں ایسی تحریکوں کو کامیاب کروایا کرتی ہیں، ابھی ایسی کوئی تحریک، ایسی کوئی قوت اس تحریک کے پیچھے نہیں ہے. اس لیے اس کے کامیابی کے امکان کم ہیں. شہباز شریف صاحب بہت سیانے ہیں، عقل مند ہیں. بہت جلد نثار علی خان، خواجہ آصف اور اس ٹائپ کے لوگ بھی اپنا کردار ادا کریں گے. اور نون لیگ کی آگے جا کے کیا شکل بنتی ہے یہ آنے والا وقت فیصلہ کرے گا. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان ذوالفقار راحت کو اجازت دیجیے، اس درخواست کے ساتھ کہ میرے چینل کو پلیز سبسکرائب ضرور کریں تاکہ بر وقت آپ کو نیوز ویوز اور بریکنگ نیوز ملتی رہے اور آپ اپ ڈیٹ رہیں، اور اپنی تجاویز سے بھی مجھے آگاہ رکھیے. تھینک یو ویری مچ.